औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू न्यू के एजुकेशन। नन ज़मंग टॉपिक दे पार्टिकल मॉडल ऑफ सॉल्यूशन। उस पार्टिकल मॉडल ऑफ सॉल्यूशन ची देगा ज़मंग सरे मैटर इज़ मेड अप ऑफ स्मॉल पार्टिकल्स। नो दोवी मैटर चिकम दे मादा अगा द स्मॉल पार्टिकल्स न जोड़ा द वड़ू वड़ू ज़र्रातु न जोड़ा दा ची अगा ज़मंग सरी एटम्स मैटर ज़मंग सर दसना जोड़े द एटम्स न जोड़े मुख्तलिफ एटम्स दी अगर यूज़ शुई दी और दागे मैटर जोड़े आयंस न जोड़े आयंस कलची यो एटम्स चिकम दे इलेक्ट्रॉन वर्की या इलेक्ट्रॉन वाखली पागमनी पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज चिकम राजी नो दागा आयंस न दागे नम मैटर जोड़े आर मॉलिक्यूल्स या द मॉलिक्यूल्स ना यानी एटम्स रे यूज़ शुई दागे ना मॉलिक्यूल्स जोड़ शुई दे और मॉलिक्यूल्स कलर यूज़ शुई दे दागे ना मैटर जोड़ शुई दे। Particle model of solution can best be explained on the basis of particle model theory. Particle model solution चिकम दे आगा डेर खच दे आगा बयानीगी पर बुनियाद द particle model theory. Particle model theory बंदी द खच दे explain की. The particle model theory explains no particle model theory दे आगा मुंगता खाई the nature of matter. द मैटर नेचर मंगता ची दा मैटर चिकम दे दे हालत संग दे दा मादा ची दा जमंग सरा पकलक हालत की दा नरम हालत की दा नु दा की नेचर मंगता एंड देयर इंटरेक्शन विद अदर सब्सटेंसेस और द नूर सब्सटेंसेस द नूर चीज़ों सर दागे ताल्लुक ची दा सदे नु दा मंगता द मेन पॉइंट्स ऑफ द पार्टिकल मॉडल थ्योरी आर नो मेन पॉइंट्स चिकम दे मॉडल थ्योरी की पार्टिकल मॉडल थ्योरी की नु दा लांदी हाँ आगे की ज़मंग सर अवलने पॉइंट है all matter is made up of small particles the which टूल मैटर चिकम दी टूल मादी अगर द स्मॉल पार्टिकल न जोड़ ले। नंबर 2 the particles of matter are always in motion और पार्टिकल्स द मैटर चिकम दी नु दा हमेशा पर मोशन की दे हरकत की दे दा हरकत गई। नंबर 3 the particles have spaces between them और चिकम पार्टिकल्स दी नु दागे पमंस की से पागे के दागे पमंस की स्पेस दे दागे पमंस के खाली ज़ायदे। नंबर 4 एडिंग हीट टू मैटर मेक्स द पार्टिकल्स मूव फास्टर नो इकले चमंगा देले दर जहारात वर्कू नो द मैटर चिकम पार्टिकल्स दी नो आगा मोमेंट आगा असीम मोमेंट के खुच कला दर जहारात वर्कड़े शुन दागे मोमेंट ची देगा ज़ियाद ची। हालात में तो द पार्टिकल मॉडल ऑफ मैटर प्रोवाइड्स अ यूजफुल वे टू विजुअलाइज द सॉल्यूशन नो पार्टिकल मॉडल ऑफ मैटर चिकम दे नो मंग तदा सॉल्यूशन ची दे दागे पू कोलो यो मुफीद फ़ायदेमंद तरीक़ा रागई। व्हेन अ सॉलिड सॉल्यूट इज़ एडेड इनटू लिक्विड सॉल्वेंट कल चे मंगा यो सॉलिड चिकम दे यानी सॉल्यूट मुनहिल अगा मंगा लिक्विड के एड को लिक्विड तवाचू यानी सॉल्वेंटा मुहल्लिलता द सॉल्युबिलिटी ऑफ द सॉल्यूट डिपेंड्स नो सॉल्युबिलिटी चिकम दा हल की दो द सॉल्यूट आगा इनहिसार की बस बांधी ऑन द सॉल्यूट पर सॉल्यूट बांधी एंड सॉल्वेंट इंटरेक्शन और सॉल्वेंट इंटरेक्शन द सॉल्यूट और सॉल्वेंट खपलो की चिकम इंटरेक्शन है नु पागे मन ये सॉल्यूट चिकम दे आगा डिपेंड कई। द सॉल्युबिलिटी एंड नॉन सॉल्युबिलिटी ऑफ द सॉल्यूट डिपेंड्स ऑन द अट्रैक्टिव फोर्सेस और सॉल्युबिलिटी चिकम दा हल की दो या नॉन सॉल्युबिलिटी ना हल की दो नो दागे सॉल्यूट चिकम दे अगा इनिसार की अट्रैक्शन फोर्सेस बांधी चे दे पमंस के अट्रैक्शन फोर्सेस ची अगा संगरी बिटवीन सॉल्यूट एंड सॉल्यूट इन सॉल्वेंट पार्टिकल अगा सॉल्यूट पार्टिकल्स की या सॉल्यूट सॉल्वेंट पार्टिकल्स की चे अगा वीक थी और कागा स्ट्रांग थी नु पता गमनी ना इनिसार की ए फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बिटवीन सॉल्यूट पार्टिकल्स इज वीकर कल चे फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ची दे अगर सॉल्यूट पार्टिकल्स की अगर वीक रही अगर कमज़ोरी देन द सॉल्यूट सॉल्वेंट पार्टिकल्स पर मुकाबले द सॉल्यूट सॉल्वेंट पार्टिकल्स की द सॉल्यूट विल बी सॉल्युबल इन सॉल्वेंट नो सॉल्यूट चिकम दे अगर पर सॉल्वेंट की सॉल्युबल अगर पाइकल की बट इफ फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बिटवीन सॉल्यूट सॉल्वेंट पार्टिकल इज वीकर लेकिन कचरता फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ची देगा पमन द सॉल्यूट सॉल्वेंट पार्टिकल की अगर कमज़ोर हो दिन द सॉल्यूट पार्टिकल पर मुकाबले सॉल्यूट पार्टिकल की दिन द सॉल्यूट विल बी इनसॉल्युबल इन सॉल्वेंट नुबे सॉल्यूट चिकम दे अगवा इनसॉल्युबल सॉल्वेंट के वगैरह बेना हल की आसान खबर दारा चिकला द सॉल्यूट पमंस की फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कमज़ोर है नो दाबा को उबू की पासाना बंदी हल की लका मसलन चीनी शो माल का शो पासाना मन उबू की हल की नुज़का ची दागे पमंस के फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ची दागे कम दे
که چېرته فورس اف اټریکشن چې دی په سلوټ کې هغه ویک کمزوری نه هغه سټرانګ و نو دا به په سالوینټ کې نه حل کېږي. مثلا ګټه شوه نو ګټه کې په سلوټ کې فورس اف اټریکشن چې هغه سټرانګ دی نو په دې وجه باندې هغه په سلوټ کې هغه په سالوینټ کې نه حل کېږي. پسې زموږ سره بل ټاپک دی واټر ایز ا یونیورسل سالوینټ. نو واټر چې کوم دی هغه زموږ سره یونیورسل سالوینټ دی. واټر از کالډ یونیورسل سالوینټ. واټر چې دی اوبه هغې ته یونیورسل سالوینټ ویلی کېږي، یعنی هر قسم څیز چې دی پای کې حل کېږي. بیکاز موسټ سبسټانسز ډیزالو ان واټر، ځکه چې ډېر څیزونه چې کوم دی هغه په اوبو کې حل کېږي دین ان اینی ادر لیکوډ، په مقابله د بل لیکوډ کې. نور لیکوډ د نورې مایع په مقابله کې په اوبو کې زیات په اسانه باندې نور څیزونه حل کېږي. اټ مینس دیټ د دې مطلب دا دی wherever water goes اوبه چې چېرته هم ځي either through air که هوا ته ځي د واټر ویپر په شکل کې، د ګراوند یا ځمکې ته ځي، رایور سټریم د دریابونو په شکل کې، د نهرونو په شکل کې، other are through our bodies یا زموږ جسم ته ځي، blood food د blood یا د فوډ په شکل کې. it dissolves chemicals نو دا هر قسم کیمیکلز چې کوم دي هغه په ځان کې حل کوي. minerals and nutrients، minerals معدنیات شو یا نیوټرنس شو غذایي اجزا شو نو دا ټول چې دا په اوبو کې حل کېږي. The chemical composition and physical characteristic of water make it an excellent solvent. chemical composition چې کوم دی کیمیایي طور باندې چې دا اوبه کومې جوړې دي یا د دې چې کومه جسمانی خصوصیات دي نو اوبه چې کوم دی دا یو ښه سالوینټ جوړ کړلی، یو ښه حل کوونکی جوړ کړلی. A water molecule has an oxygen atom and two hydrogen atoms. نو واټر مالیکول چې کوم دی واټر چې د کوم نه جوړلی نو په هغې کې زموږ سره یو اکسیجن اټم دی او دوه زموږ سره هایډروجن اټم دی، د هغې نه چې دی واټر جوړ شي H2O، دوه هایډروجن او یو اکسیجن. The hydrogen side of each water H2O molecule is different from the oxygen side. نو هایډروجن سایډ چې کوم دی د اوبو هغه بدل لی د اکسیجن سایډ نه، د هغې خصوصیات چې کوم دی هغه بدل لی. This difference in water molecule make it attractive for other substances. نو دغه وجه ده چې د اوبو مالیکیولز چې کوم دي دا ډیفرنس چې په کوم دی کوم اټریکشن دی نو نور څیزونه چې کوم دي هغه اټریکټیو جوړ کړلی. This attraction is responsible to make water a universal solvent. نو دا انټریکشن چې کوم دی نو د دې د وجې نه اوبه چې کوم دي هغه زموږ سره یونیورسل سالوینټ جوړ شوی دی. فار ایگزامپل مثلا سالټ، شوګر، الکول ETC. لکه مثلا سالټ چې کوم دی هغه په هغې کې حل کېږي، شوګر چیني پکې حل کېږي، الکول هغه پکې حل کېږي. کین بی ډیزالو ان واټر نو دا په اوبو کې چې دی حل کېږي.